बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तासुगुरी खैबर न्यूज़ और ज़ेम किरण ज़मान और ज़ेम तहसीनुल्लाह तासीर नजर बजो पसर खबरों। सुप्रीम कोर्ट जस्टिस फाइज ईसा खिलाफ सदारती रेफरेंस करदम गरजोर दे सुप्रीम कोर्ट फुल कोर्ट सरबराह जस्टिस उमर अता बंदियाल केस मुख्तसर फैसला वरोदा चुपके मोअज़्ज़ज़ जज दरख्वास्त मंजूर कर दे तारंग में जस्टिस फाइज ईसा खिलाफ शोकास नोटिस हम वापस अगस्ते शवे दे मुख्तसर फैसला के जस्टिस मकबूल बाकी जस्टिस याहिया अफरीदी और जस्टिस मंसूर अली शाह इजाफी नोट वर कर दे। सुप्रीम कोर्ट मुख्तसर फैसला के अदालत वेरे दी FBR दे और एजुकेट जस्टिस फाइज ईसा कुर्बादानता मुतलका जायदादों पर बेल नोटिस जारी करी और दफा नोटिस दे जस्टिस फाइज ईसा रिहाइशगाह तवली गलशी FBR दे टोल फरीकेन वावरी और रिपोर्ट सुप्रीम जुडिशल काउंसिल तवली गलशी। हुकूमत सुप्रीम कोर्ट मुख्तसर फैसला बांधे इत्मीनान सरगंदा व नकड़े और दाए यो गुरा फैसला कर जोरेदा वज़ीर आज़म मामला खुसूसी शहजाद अकबर वही छी फैसले मुताबिक बाद जज कुर्बदा ने बचोला FBR कमिश्नर पबड़ान दे लंदन जायदादों मुतलिक मनी ट्रायल जमा कबल भी और ब्याबा FBR सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की जामे रिपोर्ट जमा कवी। मुतहदा अपोजिशन जस्टिस काजी फाइज ईसा पर ज़िद हुकूमती रेफरेंस करदम गजदो हर कले कर दे वेरे दीच दरोग और बदनीयती साबित दो बांध दे सदर और वज़ीर आज़म इस्तीफे वर्कड़ी एलामिया के पाकिस्तान बार काउंसिल सूबाई बार काउंसिल और वकीलानों पर द्रनोट को इस्ताइन शिविदा और दे कानून और दस्तूर सरबलाई बांधे अदलियता पेश जवन उड़ान शिवी। खैबर पुख्तनख्वा रातुन की मालिका लपारा 923 अरब रुपए बजट पेश करे सूबाई वज़ीर खजाना तैमूर सलीम जागड़ा बजट खिताब की वेली दी तरक्याती बजट लपारा 3 अरब मुख्तस कबल तजवीज़ दे तरक्याती बजट के 95 अरब रुपए कबारी जिलो लपारा के खुदशी भी दी जनूबी इजला तरक्की लपारा 28 अरब रुपए मुख्तस भी। खैबर पुख्तनख्वा सूबाई बजट के सेहत लपारा यो सलीरिश अरब रुपए मुख्तस दी चुपके सलीरिश अरब रुपए कोरोना इमरजेंसी फंड मुकर्रर पेशे दे तालीम लपारा यो 2 अरब रुपए और हायर एजुकेशन लपारा 19 अरब रुपए और महकमा दाखिला लपारा 50 अरबा मुख्तस कबल तजवीज़ दे जंगलात लपारा और हस्पतालों की तिब्बी सहूलियात लपारा यो अरब रुपए मुख्तस कबल तजवीज़ दे। सूबाई वज़ीर तैमूर सलीम जागड़ा खुल खिताब के माली बजट टैक्स फ्री गरजोर दे और रेवेन्यू हदफ 923 अरब रुपए मुकर्रर करे दे लोकल गवर्नमेंट लपारा 28 अरब रुपए मुख्तस करे दी सड़कों तामीर लपारा यो 40 अरबा आबपाशी लपारा 13 अरबा और दिल्ली हस्पतालों लपारा 15 अरब रुपए मुख्तस करे दी। बजट इजलास तमरान दे वज़ीर आला महमूद खान कोरोना टेस्ट करे वज़ीर आला टेस्ट रिजल्ट मनफी रागले मुशीर इत्तलात अजमल वज़ीर मुताबिक वज़ीर आला काबीने वज़ीरान तहम इजलास रातक मौका कोरोना टेस्ट रिजल्ट जान सर रावड़ो अहकामात वरकड़ी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट की चेन्नई इंक्वायरी कमीशन रिपोर्ट समाज छवे शुगर मिल्स एसोसिएशन वकील अदालत के खपल दलाइल वर्कड़ी अदालत हुकूमत कार्रवाई न उद्रोर लपारा जारी शवे हुक्म इम्तना के सबा पुर तोसी उपड़ा केस नो समात हम सबा पुर जंडबल शवी उपड़ोन उइश्तमा फरवरी दी याद साथी वज़ीर खारजा शाह महमूद कुरैशी सेनेट इजलास ता खिताब शाह महमूद वेरे दी चमुंग देहन दड़के निशी रवले खित्ता के भारत यवाज शवरे सेनेटर मुशाहिद हुसैन पर LOC बाती दजो मुसम्मत कर दे वेरे दी बाती इश्ताल अंगेजी पर खित्ता के जंगी माहौल जो कर दे। डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी पर मशरे की कौमी असम्बली इजलास शवेरे चपके रातों की काल बजट बांधे बहस नन हम जारी तो पीपल्स पार्टी राजा परवेज अशरफ वफाकी बजट मायूस कन गुरजोर दे पर खिताब की राजा परवेज अशरफ ते कोरोना पर मामला की हुकूमती कारकर्दगी बांधे हम दे अफसोस इजहार करे ते कोरोना मखनवी लपारा चिरकम इकदाम जरूरत हगाबुनशु राजा परवेज अशरफ वही मौजूदा वक्त के कौम तले हौसले जरूरत है। पाकिस्तान के कोरोना वायरस केसों की इजाफा रवाना तीर सलीरिश्त गिरटो दौरान नोर यो सर द्वदेश मरीजान पहाक पुरसिदर चिबरसरा पर मुल्क के दिमड़ुशिबी किसानों कुल शमेरा 3,290 बुरसिदा 13,000 यूरस की ताज़ा सलूर जरा 9 सलवेख्त केसेस रिपोर्ट शिवी दी दारंग मजमूई केसों शमेरा यो लाका 15 बेहतर जरा सेवा शवे।
خیبر پختونخوا کې د کرونا وایرس له وجې نور 18 تنه په حق ورسېدل چې ورسره صوبه کې د مړو کسانو شمیره 1509 ته ورسېده. صوبایي محکمه صحت مطابق خیبر پختونخوا کې د کرونا مجموعي کیسونو شمیره 60,102 ده. صوبه کې د صحتیاب مریضانو شمیره 15,541 ته ورسېده. او اف بی آر ته حکم کړی چې 2 میاشتو کې د ټیکس معاملاتو پلټنې مکمل کړي. سپریم کورٹ آف پاکستان د جسٹس قاضی فائزی صاحب خلاف صدارتی ریفرنس قلم ګرځولې او سپریم جوډیشل کونسل کې د جسٹس قاضی فائزی صاحب خلاف زیر التوا کاروائی په شمول شوکاز نوټس هم قلم ګرځولې دی. د سپریم کورٹ فل کورٹ عمر عطا بندیال په مشرۍ کې د جسٹس قاضی فائزی صاحب خلاف حکومتي ریفرنس باندې مختصر فیصله ورولې ده. د سپریم کورٹ لس کسیزه بینچ د جسٹس قاضی فائزی صاحب خلاف صدارتی ریفرنس په متفقه توګه قلم ګرځولې دی. مختصر فیصله د بینچ سربراہ جسٹس عمر عطا بندیال ورولې ده. د لس کسیزه بینچ 3 ججانو فیصله کې اضافي نوٹ لیکلی دی. جسٹس یا افریدی فیصلې سره اختلاف کړی دی. د بینچ و ججانو چې پکې جسٹس عمر عطا بندیال، جسٹس منظور احمد، جسٹس احمد ملک، جسٹس فیصل عرب، جسٹس مظہر عالم میاں خیل، جسٹس سجاد علی شاہ، جسٹس منیب اختر، جسٹس قاضی محمد امین ایف بی آر ته د ان لین ریونیو متعلقه کمشنر ته د قانون لاندې جسٹس عیسی کورنۍ او بچو ته د 2 ورځو کې دننه د هرې پراپرټۍ بیل نوټسې لیږلو حکم کړی دی. عدالت امر کړی دی چې دغه نوټسې دی د جسٹس قاضی فائز عیسی سرکاري کور په پته ولیږلی شي او اف بی آر دی د معامله کې التوا نه کار نه اخلي. عدالت فیصله کې ویلي دی چې اف بی آر متعلقه کمشنر دی 15 ورځو کې سماعت مکمل کړي او 15 ورځو کې دی دننه حکم جاری کړي. فیصله کې اف بی آر ته رپورټ د اف بی آر چیئرمین دستخط سره سپریم کورٹ رجسٹرار په ذریعہ عدالت کې جمع کولو پابند کړی دی. د سپریم کورٹ مختصر فیصله کې ویلي شوي دي چې سپریم جوډیشل کونسل د رپورټ جاج اخیستو نه پس او د رپورټ په رڼا کې که چیرې د درخواست گزار خلاف کاروایی جوړیږي نو کونسل د آئین آرټیکل 209 لاندې د اسخود نوټس دارای کار استعمالولی شي. یاد دی وی چې 13 کال د جسٹس قاضی فائزی صاحب خلاف دایر شوی ریفرنس کې الزام لګولی شوی وو چې هغه د خپلې کورودانې او بچو په نوم په لندن کې جایداد اخیستی دی کوم یې چې خپل ټیکس ګوشوارو کې نه دی ډیکلیر کړی. ولې جسټس قاضي فایزي صاحب دغه الزامونه رد کړي دي او ویلي دي چې هغه د دغه جایداد بینیفیشل اونر نه دی. دې نه وړاندې د جسټس قاضي فایزي صاحب کوروداني سپریم کورټ ته د ویډیو لینک په ذریعہ د خپل جایدادونو تفصیل ورکړی وو کوم چې عدالت منلی وو. سپریم کورټ بعد دې لړکې تفصیلی فیصلہ ډیر زر جاری کوي. جسٹس فائزی صاحب کیس کې پیش شوي وکیلانو د سپریم کورټ فیصلې هرکلی کړی دی. ویلي دي چې عدلیه آزاد دی. هغوی وویل چې د ملک 4 واړه صوبې جسټس فائزي صاحب سره ولاړ دي او دغه فیصلې سره به ملک کې یکجهتي راشي. هغوی زیاته کړې ده چې ایسٹس ریکوری یونٹ هیڅ قانوني حیثیت نشته. تو انشاءاللہ تعالی اس ملک میں عدلیہ بھی آزاد ہوگی. کوئی ان پر کوئی دباؤ نہیں ڈال سکے گا. میں اس کے ساتھ ساتھ اپنے صحافی بھائیوں کا بہنوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے بھی ہمارا ساتھ کندھے کے ساتھ کندھا ملا کے دیا. یہ ملک کی وسیع تر مفاد کا اور ملک کی سولیڈیرٹی کا یونٹی کا مظاہرہ تھا. چاروں صوبے اکٹھے تھے اس معاملے میں. یہ کوئی ایک صوبہ نہیں، چاروں صوبے پاکستان کے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے ساتھ تھے کیونکہ وہ حق کی بات کرنے والا جج ہے. وہ ایک بہادر جج ہے، اس میں جرت ہے، کھل کے بات کرتا ہے، اپنے فیصلے آزادانہ دیتا ہے. اس پر ہم امید رکھیں گے کہ ڈیٹیل ججمنٹ میں جج صاحبان کچھ کہیں گے کہ اس کا لیگل پوزیشن کیا ہے. آج آپ کے سامنے رضا ربانی صاحب نے فوکس کر کے وہی آرگیو کیا. ARU جو بھی بنائی گئی ہے اس کا پیچھے کوئی جواز نہیں ہے، قانونی طور پر اس کی کوئی بنیاد نہیں ہے، لہٰذا اس کو ہم قانونی ادارہ نہیں مان سکتے. د سپریم کورٹ بار ایسوسیشن پخوانی صدر اور سپریم کورٹ سینئر وکیل شیخ احسان الدین د جسٹس قاضی فائزي صاحب کیس کې سپریم کورٹ فیصله ستایلی او ویلي دي چې فیصلې نه ثابته کیږي چې جسٹس عیسی په ضد صدارتی ریفرنس په بدنیتۍ قائم کړی شوی او هغه نور څه ویلي دي راځئ چې وګورو. میں سمجھتا ہوں کہ آج کا فیصلہ ایک سنگ میل ہے، تاریخی فیصلہ ہے. اس فیصلے سے یہ ثابت ہو گیا کہ اس ملک کے اندر آئین اور قانون کی حکمرانی ہے. اس فیصلے سے یہ بھی ثابت ہو گیا ہے کہ عدلیہ اس ملک کی آزاد ہے.
इस मुल्क में ये भी साबित हो गया है कि जो अदारे अपने हकूक़ से तजावज़ करके बदनीति से कोई कार्रवाई करते हैं उनको मुँह की खानी पड़ती है। मैं समझता हूँ कि ये रेफरेंस एक मैस टिशू पेपर था जिसकी कोई लीगल हैसियत ही नहीं थी, जिसकी कोई शहादत नहीं थी, जिसका कोई किसी किस्म का कनेक्शन नहीं था। महज इसलिए कि एक स्ट्रेट फॉरवर्ड जज, ऑनेस्ट जज ने धरना केस में कुछ अदारों को उनकी आईनी और कानूनी जिम्मेदारी याद कराई थी, उसको बुनियाद बनाकर इन्होंने कर दिया है और उसके लिए कोई मवाद ला नहीं सके हैं। और आज का फैसला इस बात को साबित कर गया कि ये फैसला बदनीति पर मबनी था। ये डिटेल जजमेंट आएगा तो अगर ये बदनीति पर मबनी तो सदर की बदनीति थी या उन अदारों की बदनी, उनके खिलाफ कार्रवाई हो सकती है, क्यों नहीं हो सकती। तो वज़ीर आज़म मामला खुसूसी बराए एहतसाब शहजाद अकबर जस्टिस काजी फायजीसा केस के सुप्रीम कोर्ट फैसले तायन करदा वेरी दी PTI हुकूमत अदली आज़ादी बांधे यकीन लरी हुकूमत अदालत फैसले ना मुतमईन दे पदे खबर यकीन लरू च जजिस मामला सुप्रीम जुडिशल काउंसिल तक कतल पकार दी। इस्लामाबाद की प्रेस कॉन्फ्रेंस में महाल वज़ीर आज़म मामला खुसूसी बराए एहतसाब शहजाद अकबर बेनावा च जस्टिस काजी फायजीसा केस के हुकूमत सुप्रीम कोर्ट फैसले एहतराम कवी और अदालत फैसले ना मुतमईन यू। शहजाद अकबर उवेज सुप्रीम जुडिशल काउंसिल बा पदे रिपोर्ट गौर कवी चेयरमैन FPR पर पाबंद हुई पर रिपोर्ट दस्तखत उकड़ी और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल तय बुलीगी। शहजाद अकबर दाहम वेदी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हुकूमत अदली बशमूल हर इदारे पर आज़ादी यकीन लरी अदालत पखपला तहरीरी फैसला की यो जाय के हम दि बदनीयत लफ्ज़ न दे इस्तेमाल करे। तो वज़ीर आज़म मामला खुसूसी बराए एहतसाब शहजाद अकबर वक्त वेली दी पदे खबर यकीन लरू जजिस मामला सुप्रीम जुडिशल काउंसिल तक कतल पकार दी। मुखालिफ डलो द जस्टिस काजी फायजीसा पजिद हुकूमती रेफरेंस करदम गर्जेदो हर कले कर दे और वेरे दीचे दरूग और बदनीयती साबित दो बांधे सदर वज़ीर आज़म इस्तीफे बरकड़ी तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, नून लीग, ANP, JUI, जमात इस्लामी, कौमी वतन पार्टी और अवामी नेशनल पार्टी बांधे मुश्तमिल मुतहिदा अपोजिशन सुप्रीम कोर्ट लखवा सदारती रेफरेंस कलदम गुरजोलो हर कले करे और वेले दी चे बेबनसट रेफरेंस ते अदली बदनामोल कोशिशों कम चे नाकाम अशो मुश्तरका बयान के अपोजिशन गोंदुनु वेले दी चे हुकूमत ते नाकाम फहरिस्त देर उगत दे और नन पके यो बला इजाफा शवे और सुप्रीम कोर्ट फैसले सरा ते हुकूमत बदनीयती राबर से रशविदा एलामिया के वेले शविदी चे नन दी ईमानदारी सदाकत और हक दे गटे रास्ता और दे अदली पजिद साजिश नाकामी सरा ते इमरान खान जहनीत होम पटागर शविदे एलामिया के पाकिस्तान बार काउंसिल, सूबाई बार काउंसिल सौ वकीलानो पदरनो टकोस्ताइन शवे और दे कानून और दस्तूर सरबलाई बांधे अदली ता पिरजवन उड़ाने शविदी मुतहिदा अपोजिशन एलामिया के वेले शविदी रेफरेंस मकसद आला अदालतुनु दे फशाल लांद रावस्तल और कानून लार के खंडान अचवलू और पदे नाजुक वक्त के वकीलानो यवारिबिया तारीखी किरदार अदा करे। खैबर पख्तूनख्वा वज़ीर ख़जाना तैमूर सलीम जगरा सूबाई बजट पुराने कर दे सूबाई बजट मजमूई लागत 923 अरब रुपये दे जबकि ओ सवा यो कम सलवेख सेटल एरियाज तपारा यो सलोर 3 अरब रुपये कबायली इजला पारा खोले शवे दे तफसीर गुरु जाहिद उस्मान पदे रिपोर्ट के د खैबर पख्तूनख्वा माली कल 2023 और 2024 बजट सूबाई वज़ीर ख़जाना तैमूर सलीम जगड़ा वड़ांदे कड़े दे द खैबर पख्तूनख्वा टोटल बजट 923 अरब रुपये बाने मुश्तमिल दे चिपकी 900 कम सलवेख सेटल और यो सलोर 3 अरब रुपये कबायली जिलो द पारा मुख्तस कड़ी शवी दी करंट बजट 615 अरब और तरक्याती बजट 338 अरब रुपये बाने मुश्तमिल दे करंट बजट की सेटल अजला द पारा 222 और कबायली अजला द पारा 96 अरब रुपये और कड़ी शवी दी सूबाई बजट दस्तावेज मुताबिक टोले सूबे की बा हेल्थ कार्ड इजरा कोली शी और बजट के नवे किस्म टिक्स हम न लगोले शवे नवी माली काल बजट की सेहत दपारा मजमूई बजट यो सलरविश अरब रुपये दवायानो दपारा सलोर अरब रुपये रिलीफ दपारा 19.85 अरब प्लानिंग एंड डेवलपमेंट दपारा 23 अरब रुपये मुख्तस करे शवी दी बजट दस्तावेज की मजीद वैली शवी दी हायर एजुकेशन दपारा 9.3 ज़राअत दपारा 19 अरब फाइनेंस दपारा 15.3 अरब ट्रांसपोर्ट दपारा 14.5 अरब रुपये मुख्तस करे शवी दी माली काल 2023 और युष्तम बजट दस्तावेज मुताबिक टूरिज्म और स्पोर्ट्स दपारा 8.85 अरब लैंड जस्टिस दपारा 8.85 अरब इंडस्ट्रीज दपारा 3.15 अरब रुपये और सोशल वेलफेयर दपारा 3.1 अरब रुपये मुख्तस करे शवी दी माली कल बजट की इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी शुपे दपारा हम 910 मिलियन एक्साइज एंड टैक्सेशन दपारा 800 मिलियन इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट दपारा 630 मिलियन रुपये मुख्तस करे शवी दी नवी माली काल के बाद 22 ज़रा नवी उस्ताजान हम भर्ती कोलिशी कुम दपारा बजट के पैसे मुख्तस करे शवी दी वले रवा माली काल के बाद
390 سکولونه جوړولو نه علاوه 1540 سکولونه اپګریډ کولی هم شي. دې نه علاوه لوکل ګورنمنټ دپاره 28 اربه روپۍ پولیس او داخل لپاره 154 اربه روپۍ بجټ مختص کړی شوی دی. زاهد عثمان، خیبر نیوز، پیښور. د خبرونو سلسله روانه ده. وخت شوی د وړې شانتې دمې. خیبر نیوز سره اوسئ.